वर्ल्ड न्यूज के स्पॉन्सर हैं स्वागत, अदरक, लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद। मेरे साथ देखिए वर्ल्ड न्यूज़। शुरुआत करते हैं हेडलाइन से। मस्जिद अक्सा को लगातार बढ़ रहा है खतरा। क़िबले अव्वल को यहूदियानी की इसराइली साजिश को नाकाम बनाया जाए। मस्जिद अक्सा के मुबल्लिग और मुमताज़ आलम दीन अल शेख अकरम सबरी की अरब अक़वाम से अपील। आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान फिर छिड़ी जंग। सुबह से ही दोनों अतराफ से शदीद गोलाबारी। दोनों तरफ से हलाकतों के मुतज़ाद इत्तलात आ रही हैं सामने। यूक्रेन के रूस को पसपा करने के दावों के दरमियान अब रूस ने किया नया दावा। कहा, एक ही दिन में मार गिराए 300 यूक्रेनी फौजी, 1000 से जायद हुए जख्मी। भारत भर की तारीखी मसाजिद के खिलाफ हिंदुत्ववादियों के दावों में आई शिद्दत। अब मथुरा की शाही मस्जिद के बाद मीना मस्जिद पर हिंदू महासभा ने किया दावा। मस्जिद को बताया गैर कानूनी ढांचा। योगी हुकूमत की तर्ज पर अब उत्तराखंड हुकूमत भी कराएगी मदरसों का सर्वे। मौलाना अरशद मदनी ने कहा, मदारस इस्लामिया का सर्वे अगर ज़रूरी है तो दूसरे तालीमी इदारों का क्यों नहीं। और मुल्क की कई रियासतों में लंपी वायरस का कहर जारी। 50,000 से जायद जानवरों की हुई मौत। राजस्थान, हरियाणा, पंजाब और महाराष्ट्र सबसे ज़्यादा मुतासिर रियासतें। ये थी हेडलाइंस। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। मस्जिद अक्सा के मुबल्लिग और मुमताज़ आलम दीन अल शेख अकरम सबरी ने कहा है कि हाशमी सरपरस्ती मकबूजा शहर बैतुल मुक़द्दस में मुक़द्दस मकामात की हिफाजत के लिए एक हिफाजती वालों का दर्जा रखती है। अल शेख सबरी ने मज़ीद कहा कि उर्दन की हुकूमत और कौम अल-कुद्स और मस्जिद अक्सा के साथ वालहाना अक़ीदत रखती है। अरब और इस्लामी ममालिक के अक़वाम भी अल-कुद्स के हवाले से उर्दन की सरपरस्ती पर मुत्तफ़िक़ हैं। अल-कुद्स को यहूदियाने और मस्जिद अक्सा की बेहुरमती के ख़िलाफ़ पूरी मुस्लिम उम्मत मुत्तहद है। उन्होंने अल-कुद्स शहर और मस्जिद अक्सा को दरपेश ख़तरात की तरफ इशारा करते हुए कहा कि इसराइली पुलिस और फ़ौज के हिफाजती छतरी तले यहूदी इंतहा पसंद बार बार मस्जिद अक्सा की बेहुरमती करते हैं। मस्जिद अक्सा के मुबल्लिग ने जोर देकर कहा कि इस वक्त पूरी मुस्लिम दुनिया और अरब अक़वाम को क़िबला अव्वल के हवाले से एक बयानिया इख्तियार करने की ज़रूरत है ताकि मुसलमानों के इस मुक़द्दस मुकाम को यहूदियानी की साजिश को नाकाम बनाया जा सके। आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान फिर कशीदगी शुरू हो गई है। आलमी मीडिया ज़राए के मुताबिक दोनों ममालिक के फ़ौजों के दरमियान सरहदी झड़पें आज सुबह से ही शुरू हुई, जिसमें दोनों तरफ जानी नुकसान की खबर है। आर्मीनिया की वज़ारत दिफ़ा ने कहा है कि आज़रबाईजान ने मंगल की सुबह गोरस, सोक और जरमोक शहर के सिमत में आर्मीनियाई फ़ौजी ठिकानों पर शदीद गोलाबारी शुरू की। इसमें कहा गया है कि आज़रबाईजानी फ़ौजियों ने ड्रोन के साथ साथ तोपखाने और बड़ी सलाहियत वाले आतिशी असलह का इस्तेमाल किया, जबकि आज़रबाईजान की फ़ौज का भी दुश्मन मुल्क के खिलाफ यही इल्ज़ाम है। हालांकि इन दोनों ममालिक के बीच 2020 में ही खुरेज लड़ाई के बाद काराबाग का इलाका आज़रबाईजान के कब्जे में चला गया था। ताज़ा झड़पों को लेकर अमेरिका ने तशवीश जताई है। रूस की वज़ारत दिफ़ा ने ऐलान किया है कि निकोलाएव क्रियोवी रोग रास्ते पर सिर्फ एक दिन की लड़ाई में 300 से ज़्यादा यूक्रेनी फ़ौजी हलाक और 1000 ज़ख्मी हुए हैं। ज़राए के मुताबिक रूस की वज़ारत दिफ़ा ने यूक्रेन में तनाज़ात की मैदानी सूरत हाल के बारे में मालूमात फराहम करते हुए हालिया एक रोज़ा झड़पों के दौरान कीव के फ़ौजी दस्तों के भारी जानी नुकसान का ऐलान किया है। खबर रसा इदारे रॉयटर्स के मुताबिक रूस की वज़ारत दिफ़ा ने खार्किव के इलाके में यूक्रेनी फ़ौजी दस्तों के ख़िलाफ़ मुल्की फ़िज़ाइया के हमलों का ऐलान किया है। इस रिपोर्ट के मुताबिक रूस की वज़ारत दिफ़ा ने इतवार को एक नक्शा शाया किया, जिसके मुताबिक रूसी अफ़वाज खार्किव के इलाके में तकरीबन तमाम मकामात से पीछे हट गई हैं।
ڈنمارک کی حکمران سوشل ڈیموکریٹک پارٹی کی طرف سے قائم کردہ ڈنمارک کمیشن برائے فراموش شدہ خواتین کی تنظیم نے ملک کی حکومت سے سفارش کی ہے کہ وہ ڈنمارک کے ابتدائی اسکولوں میں طالبات کے حجاب یا مسلم ہیڈ اسکارف پر پابندی عائد کر دے۔ 24 اگست کی تجویز ان 9 سفارشات میں سے ایک ہے جس کا مقصد اقلیتی پس منظر سے تعلق رکھنے والی لڑکیوں کے عزت سے متعلق سماجی کنٹرول کو روکنا ہے۔ دیگر سفارشات میں ڈینش زبان کے کورسز فراہم کرنے، نسلی اقلیتی خاندانوں میں بچوں کی پرورش کے جدید طریقوں کو فروغ دینے اور ابتدائی اسکولوں میں جنسی تعلیم کو مضبوط بنانے کی تجویز ہے۔ کمیشن کی رپورٹ کے مطابق ابتدائی اسکول میں اسکارف کا استعمال بچوں کے درمیان 2 گروپوں میں تقسیم پیدا کر سکتا ہے۔ بنگلہ دیش نے کہا ہے کہ ملک میں 10 لاکھ سے زیادہ روہنگیا پناہ گزینوں کا گنجائش سے زیادہ بھرے ہوئے کیمپوں میں طویل ہوتا ہوا قیام ڈھاکہ کے لیے سلامتی اور استحکام کے حوالے سے تشویش کا باعث بن گیا ہے۔ وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد نے کہا ہے کہ اپنے مصائب کے علاوہ ہمسایہ ملک میانمار سے آئے روہنگیا پناہ گزینوں کی طویل موجودگی بنگلہ دیش کی معیشت، ماحولیات، سلامتی، سماجی اور سیاسی استحکام پر سنگین اثرات مرتب کر رہی ہے۔ بتا دیں کہ گزشتہ ماہ بنگلہ دیش میں 7 لاکھ سے زیادہ روہنگیا پناہ گزینوں کی بڑے پیمانے پر نقل مکانی کے 5 سال مکمل ہوئے ہیں۔ یہ مہاجرین میانمار کی فوج کی سخت پکڑ دھکڑ اور بودھوں کے حملوں سے بچنے کے لیے فرار ہو کر بنگلہ دیش پہنچے تھے۔ اس وقت بنگلہ دیش مجموعی طور پر 10 لاکھ سے زیادہ روہنگیا مہاجرین کی میزبانی کر رہا ہے۔ ملک شام کے نائب وزیر خارجہ بشار الجعفری نے مغربی ایشیا اور شمالی افریقہ میں اقوام متحدہ کے انسانی امداد کے ڈپٹی کوآرڈینیٹر طارق طلاسمہ سے ملاقات کے دوران کہا کہ شام میں غیر ملکی مداخلت پسندی کے خطرناک نتائج برآمد ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ترکی نے شام میں بحران کو بڑھاوا دینے میں مرکزی کردار ادا کیا ہے۔ بشار الجعفری نے انقرہ کے تباہ کن اقدامات کو عالمی قوانین اور اصولوں کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا۔ شام کے نائب وزیر خارجہ نے اقوام متحدہ کے عہدیدار کو بتایا کہ امریکی فوجی شام کے قدرتی ذخائر کو لوٹ رہے ہیں اور شام کے عوام کو اپنے حق سے محروم کر رہے ہیں۔ کینیڈا کے شہر مسیساگا، ملٹن اور ہیملٹن میں فائرنگ کے واقعات میں پاکستانی نژاد کینیڈین شہری محمد شکیل اور ایک پولیس افسر ہلاک جبکہ 3 افراد زخمی ہو گئے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق حملہ آور کو ہیملٹن شہر میں ہلاک کر دیا گیا۔ حملہ آور کی شناخت 30 سالہ شیون پیٹری کے نام سے کر لی گئی ہے۔ رپورٹ سے مطابق محمد شکیل ملٹن میں آٹو ورک شاپ کے مالک تھے، وہیں ٹورنٹو کا ایک پولیس افسر جو تربیت کے دوران لنچ کا وقفہ لے رہا تھا اس کو مسیساگا میں ایک مشتبہ شخص نے قریب سے گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ حکام نے پیر کی رات ایک میڈیا بریفنگ میں بتایا کہ مسیساگا میں ایک اور شخص زخمی بھی ہوا ہے۔ پولیس ایجنسیاں ان واقعات کے درمیان تعلق کی تحقیقات کر رہے ہیں اور انہیں یقین ہے کہ ان کا تعلق ایک شخص سے ہے۔ ورلڈ نیوز میں خبروں کا سلسلہ لگاتار یوں ہی جاری رہے گا۔ فی الحال رکتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے لیے۔ بریک کے بعد آگے بڑھتے ہیں اور اب دیکھتے ہیں مزید اہم خبریں۔ متنازع شہریت ترمیمی قانون یعنی CAA کے آئینی جواز کو چیلنج کرنے والی عرضیوں کی سماعت کے دوران سپریم کورٹ نے اس قانون پر روک لگانے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ تاہم سپریم کورٹ نے مرکز کی مودی حکومت کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب بھی طلب کیا تھا۔ سپریم کورٹ CAA کو چیلنج کرنے والی عرضیوں پر آئندہ سماعت رواں سال 31 اکتوبر کو کرے گی۔ جب پیر کو CAA کو چیلنج کرنے والی سینکڑوں درخواستوں پر سماعت شروع ہوئی تو سالیسیٹر جنرل تشار مہتا نے سپریم کورٹ کو بتایا کہ حکومت کی طرف سے کچھ جواب آئے ہیں لیکن کچھ جواب آنا ابھی باقی ہیں۔
چیف جسٹس آف انڈیا یو للت اور جسٹس ایس رویندر بھٹ کی بینچ نے شہریت قانون یعنی CAA کے آئینی جواز کو چیلنج کرنے والی عرضیوں کی سماعت کی۔ کل 220 درخواستوں کی سماعت ہوئی۔ ترمیم شدہ قانون کے مطابق ہندو، سکھ، بدھ، جین، پارسی اور عیسائی برادری کے لوگ جو پاکستان، بنگلہ دیش اور افغانستان سے 31 دسمبر 2014 تک مذہبی ظلم و ستم کی وجہ سے ہندوستان آئے تھے، انہیں غیر قانونی تارکین وطن نہیں سمجھا جائے گا۔ ہندوستان بھر میں موجود تاریخی مساجد پر ہندوتوادی تنظیموں کی جانب سے دعوے کیے جا رہے ہیں اور اب ان میں شدت آ گئی ہے۔ بابری مسجد کے بعد گیان واپی اور پھر متھرا کی شاہی مسجد کے بعد اب متھرا کی ہی مینا مسجد پر ہندوتوادیوں نے دعویٰ کیا ہے۔ متھرا میں شاہی مسجد عیدگاہ تنازع کے بعد ایک اور نیا معاملہ سامنے آیا ہے۔ اکھل بھارت ہندو مہا سبھا کے قومی خزانچی دنیش شرما نے ایک اور مسجد مینا کو ٹھاکر کیشو دیو کی 13 ایکڑ سے زائد اراضی میں غیر قانونی ڈھانچہ قرار دیتے ہوئے عدالت میں دعویٰ کیا ہے۔ ہندو مہا سبھا نے عدالت میں یہ دعویٰ کیا ہے کہ حال ہی میں اس پر کئی نئی تعمیر بھی کی گئی ہے جو کہ غلط ہے اور عدالت سے مانگ کی گئی ہے کہ اسے ہٹا دیا جائے۔ ہندو مہا سبھا کے قومی خزانچی نے سول جج سینئر ڈویژن کی عدالت میں پیش کیے گئے مقدمے میں کہا ہے کہ اورنگزیب نے شری کرشن جنم بھومی مندر کو توڑا اور شاہی عیدگاہ کو تجاوزات کے طور پر کھڑا کیا۔ ہم نے مانیہ سینئر ڈویژن میں سول کورٹ سینئر ڈویژن دعویٰ پیش کیا ہے، اس میں ہم نے مانگ کی ہے کہ جو کرشن جنم بھومی مندر ہے اس کی پوروی دشا میں مینا مسجد کا نرمان کر لیا گیا ہے، وہ بالکل اویدھ ہے۔ پہلے اورنگزیب آیا تھا، اس نے کرشن جنم بھومی مندر کے اتری دشا میں شاہی عیدگاہ کا نرمان کرایا۔ اس کے بعد اب اورنگزیب کے ونشجوں نے کرشن جنم بھومی مندر کی پوری دشا کو گھیر لیا ہے اور کتھت مینا مسجد کا نرمان کرا لیا ہے۔ اب 2 دشا مندر کی بچی ہیں، ایک تو دکن دشا اور ایک پشچم دشا۔ مسلم پکش کا یہ وہ ષڈینتر ہے کہ کرشن جنم بھومی مندر کو چاروں طرف سے یہ لوگ گھیرنا چاہتے ہیں۔ یدی سپا بسپا کی سرکار آ جائے گی تو یہ لوگ مندر کو گھیر لیں گے۔ وہ تو بھاجپا کی سرکار ہے جب یہ رکے ہوئے ہیں، نہیں تو ان کا ષڈینتر بہت بڑا ہے۔ اس میں بدیشوں سے بھی فنڈنگ آ رہی ہے مسلم پکش کے لیے۔ یہ لوگ ان کا ષڈینتر اتنا بڑا ہے کہ جو جنم بھومی کا مندر ہے کرشن بھگوان کا، جہاں بھگوان کانا کا جنم ہوا تھا، اس استھان کو بدلا نہیں جا سکتا۔ کیوں؟ آپ استھان بدل سکتے ہیں لیکن جنم استھان نہیں بدل سکتے۔ تو مسلم پکش کے پاس کوئی ثبوت تو ہے نہیں، وہ قبضہ کرنا چاہ رہا ہے، چاروں دشاؤں کو گھیرنا چاہ رہا ہے۔ مینا مسجد والے دعوے پر لنچ کے بعد سنوائی ہوگی، اس میں یہ سنوائی ہوگی کہ یہ دعویٰ مینٹیبل ہے یا نہیں۔ ہم نے اس میں 2 پکش کو پارٹی بنایا ہے، UP سنی وقف بورڈ کو اور انتظامیہ کمیٹی کو۔ اتر پردیش کی یوگی حکومت کی طرز پر اب اتراکھنڈ کی پشکر سنگھ دھامی حکومت بھی ریاست میں منظور شدہ مدارس کا سروے کروانے جا رہی ہے۔ اتراکھنڈ وقف بورڈ کے چیئرمین شاداب خان شمس نے اس کی تصدیق کی ہے۔ واضح رہے کہ UP میں غیر منظور شدہ مدارس کے سروے کا کام آج منگل سے شروع ہو گیا ہے۔ اتراکھنڈ وقف بورڈ کے چیئرمین شاداب شمس نے کہا کہ حکومت جن مدارس کو پیسے دیتی ہے اس کو حق ہے کہ اس کی جانچ ہو۔ ایسے میں یہ حکومت کا اختیار بھی ہے کہ ان مدارس کا سروے کرایا جائے اور اسی لیے یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو پیسے دیے جا رہے ہیں ان سے کیا مدارس میں مسلم طلبہ کو تعلیم، کھانا اور دیگر سہولیات مل رہی ہیں یا نہیں، مدارس میں ٹیچرز ہیں یا نہیں، مدارس کے پاس عمارت ہے کہ نہیں، اس کا سروے کیا جائے گا۔ بہت ساری جگہ پر مدرسوں کو لے کے تمام طرح کی باتیں آ رہی ہیں، اس لیے اس کا ایک بار سروے ہونا بہت نتانت ضروری ہے، جس سے کہ ساری وستو استھتی جو ہے اسپشٹ ہو جائے۔ ادھر جمعیت علماء ہند کے صدر مولانا ارشد مدنی نے BJP زیر اقتدار ریاستوں میں مدرسوں کے سروے کرائے جانے پر شدید اعتراض ظاہر کرتے ہوئے سوال اٹھائے ہیں۔ انہوں نے اپنے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا کہ مدارس اسلامیہ کا سروے اگر ضروری ہے تو دوسرے تعلیمی اداروں کا کیوں نہیں؟ مدرسوں میں خالص مذہبی تعلیم دی جاتی ہے اور اس کا اختیار ہمیں ملک کے آئین نے دیا ہے۔ یہاں دہشت گردی کے لیے کوئی جگہ نہیں، مدارس کا وجود ملک کی ترقی کے لیے ہے۔ مدارس کے دروازے ہمیشہ سے سب کے لیے کھلے ہوئے ہیں۔ راشٹریہ سیوم سیوک سنگھ یعنی RSS نے بھی کانگریس کی بھارت جوڑو یاترا پر بیان دیا ہے۔ RSS نے اس یاترا کو لے کر کانگریس پر سیاسی ڈرامہ کرنے کا الزام لگایا ہے۔
आरएसएस के मुताबिक कांग्रेस लोगों को नफरत और सियासी हथकंडों के सहारे जोड़ना चाहती है, जिससे अवाम को मुत्तहद करने का मकसद पूरा नहीं होगा। कांग्रेस को आरएसएस से नफरत थी और इसे रोकने की कोशिश की, लेकिन समाज की हिमायत से संघ को मजीद बढ़ावा मिला है। आरएसएस के नेशनल जॉइंट सेक्रेटरी डॉक्टर मनमोहन वैद्य ने कहा कि अगर कोई भारत के लोगों को जोड़ने का काम करता है तो ये अच्छी बात है, लेकिन आप नफरत या प्यार से कैसे जुड़ते हैं? भारत की रूहानी पहचान को दुनिया में हिंदुत्व कहा जाता है और यह सिर्फ एक धर्म नहीं है। इस दौरान कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा के तहत राहुल गांधी ने तिरुवनंतपुरम में एक जलसे-आम से खिताब करते हुए बीजेपी पर तनकीद की। उन्होंने कहा कि मुल्क को कई टारगेट्स हासिल करने हैं, हमें लाखों लोगों के दर्द और परेशानियों को कम करना है। यह आसान काम नहीं है, हमें मुल्क को प्यार देना होगा। उन्होंने कहा कि गुस्सा और नफरत से ये काम कभी मुमकिन नहीं होगा। मुल्क के सभी शहरी भारतीय हैं, किसी इंसान से नफरत करने का मतलब मुल्क से नफरत करना है। यात्रा के दौरान मिल रहे लोगों की भरपूर मोहब्बत और उनके चेहरों की खुशी ही हमारी ताकत है, हमारी तवानाई है। राहुल गांधी ने कहा कि अगर भारत को कामयाब होना है और जिम्मेदार होना है तो ऐसा वायलेंस या तशद्दुद से कभी नहीं हो सकता। राहुल गांधी ने दावा भी किया कि हमारी भारत जोड़ो यात्रा ने बीजेपी को हिलाकर रख दिया है। बीजेपी बेचैन और परेशान है। सीएम केजरीवाल ने गुजरात की आवाम से कहा कि वो 15 लाख अकाउंट में डालने जैसे वादे करने वालों का साथ न दें। उन्होंने दावा किया कि बस 2 महीने रह गए हैं, गुजरात से बीजेपी का सफाया होने वाला है। अमित शाह ने स्टेटमेंट दिया है अभी कि गुजरात के लोग सपनों का व्यापार, सपने दिखाने वालों को पसंद नहीं करते गुजरात। हम सब, इसीलिए मैं कह रहा हूं बीजेपी भरोसा मत करो, वो सपने दिखाते हैं। केजरीवाल वही बोलता है, बिल्कुल सच बोला उन्होंने कि मैं दंग हूं कि वो अपनी पार्टी के खिलाफ बोल रहे हैं। वो कह रहे हैं कि सपने दिखाने वालों पे भरोसा मत करो। जो भी आके कहे कि 15 लाख रुपए बैंक अकाउंट में जमा कराऊंगा, बिल्कुल भरोसा मत करना उसके ऊपर। जो कहे कि दिल्ली में बिजली मुफ्त कर दी, पंजाब में बिजली मुफ्त कर दी, इसलिए गुजरात में भी करूंगा, उस पे भरोसा करना, वो सही आदमी है। तो दोस्तों, गुजरात को भ्रष्टाचार मुक्त, भय मुक्त शासन दिया जाएगा। अब डरने की जरूरत नहीं है। वैसे भी अब 2 महीने रहेगा, वैसे इनका जाने का, भाजपा जा रही है, आम आदमी पार्टी आ रही है। मुल्क की कई रियासतों में लंपी वायरस जानवरों पर कहर बनकर टूट रहा है। राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली समेत कई रियासतों के मवेशियों में लंपी वायरस फैल चुका है। लंपी स्किन वायरस की चपेट में आकर मुल्क भर में 50,000 से ज़्यादा जानवरों की मौत हो चुकी है। लंपी वायरस बीमारी डेयरी का कारोबार करने वालों के लिए ख़ास तौर पर परेशानी बन गया है। गुजरात, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा और मध्य प्रदेश समेत कई रियासतों में इस बीमारी की वजह से हज़ारों मवेशियों की मौत हो चुकी है। ज़राए के मुताबिक अभी तक मुल्क के मुख्तलिफ रियासतों के आदाद शुमार के मुताबिक पंजाब में 74,325 जानवर, गुजरात में 58,546, राजस्थान में 43,962, जम्मू कश्मीर में 6,385, उत्तराखंड में 1,300, हिमाचल में 532, जबकि अंडमान निकोबार में 260 जानवर लंपी स्किन वायरस बीमारी का शिकार हो चुके हैं। और अब आखिर में हेडलाइंस पर एक और नजर। मस्जिद अक्सा को लगातार बढ़ रहा है खतरा। क़िबले अव्वल को यहूदियानी की इसराइली साजिश को नाकाम बनाया जाए। मस्जिद अक्सा के मुबल्लिग और मुमताज़ आलम दीन अल शेख अकरम सबरी की अरब अक़वाम से अपील। अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान फिर छिड़ी जंग। सुबह से ही दोनों अतराफ से शदीद गोलाबारी, दोनों तरफ से हलाकतों के मुतज़ाद इत्तलात आ रही हैं सामने। यूक्रेन के रूस को पसपा करने के दावों के दरमियान अब रूस ने किया नया दावा। कहा, एक ही दिन में मार गिराए 300 यूक्रेनी फौजी, 1000 से जायद हुए जख्मी।
भारत भर की तारीखी मसाजिद के खिलाफ हिंदुत्ववादियों के दावों में आई शिद्दत। अब मथुरा की शाही मस्जिद के बाद मीना मस्जिद पर हिंदू महासभा ने किया दावा, मस्जिद को बताया गैर कानूनी ढांचा। योगी हुकूमत की तर्ज पर अब उत्तराखंड हुकूमत भी कराएगी मदरसों का सर्वे। मौलाना अरशद मदनी ने कहा, मदारस इस्लामिया का सर्वे अगर ज़रूरी है तो दूसरे तालीमी इदारों का क्यों नहीं। और मुल्क की कई रियासतों में लंपी वायरस का कहर जारी, 50,000 से ज़ायद जानवरों की हुई मौत। राजस्थान, हरियाणा, पंजाब और महाराष्ट्र सबसे ज़्यादा मुतासिर रियासतें। वर्ल्ड न्यूज़ में ये थी अब तक की अहम इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज़। देखते रहिए BPN चैनल।